औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1501। अनस रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर तशरीफ़ लाए और मैं घर में था और मेरी माँ और मेरी खाला, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खड़े हो, मैं तुम्हारे लिए नमाज पढ़ूं। और इस वक़्त किसी फ़र्ज़ नमाज का वक़्त ना था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी और एक शख्स ने साबित रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनस रज़ी अल्लाह अन्हु को कहाँ खड़ा किया? उन्होंने कहा, अपने दाहिनी तरफ। फिर दुआए खैर की, हम सब घर वालों के लिए सब भलाइयों की, खा दुनिया की हों या आखिरत की। सो मेरी माँ ने अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल, ये आपका छोटा खादिम यानी अनस है, इसके लिए आप दुआ फरमाएं। सो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे लिए हर चीज़ मांगी और इस दुआ के आखिर में अर्ज़ की कि या अल्लाह, इसका माल ज़्यादा कर, औलाद दे, फिर इसमें बरकत अनायत फरमा। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1502। अनस रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे और मेरी माँ या खाला को नमाज पढ़ाई यानी इमामत की, और मुझे अपनी दाहिनी तरफ खड़ा किया और औरत को हमारे पीछे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1503। इस सनद से भी मज़कूरा रिवायत आई है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1504। उम्मुल मोमिनीन सैयदा मैमूना ज़ौजा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रावी हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते थे और मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराबर हाजिर थी, और कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कपड़ा मुझको लग जाता था जब सजदा करते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोरिए पर नमाज पढ़ते थे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1505। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप बोरिए पर नमाज पढ़ते हैं और उसी पर सजदा करते हैं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1506। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी की नमाज जमात से उसके घर और बाजार की नमाज से 20 पर कई दर्जे अफजल है, और उसका सबब ये है कि आदमी ने जब वज़ू किया और अच्छी तरह वज़ू किया, फिर मस्जिद को आया, नहीं उठाया उसको मगर नमाज ने, और नहीं इरादा हुआ उसका मगर नमाज का, तो कोई कदम नहीं रखता है वो मगर अल्लाह ताला उसके एवज में एक दर्जा बुलंद कर देता है और एक गुनाह घटा देता है, यहाँ तक के दाखिल होता है वो फिर जब मस्जिद में आ गया तो गोया वो नमाज ही में है, जब तक नमाज उसको रोक रही है और फरिश्ते उसके लिए दुआएं खैर कर रहे हैं, जब तक कि वो अपनी जगह में है जहाँ नमाज पढ़ी है, और फरिश्ते कहते हैं कि या अल्लाह, तू इस पर रहम कर, या अल्लाह इसको बख्श दे, या अल्लाह तू इसकी तौबा कबूल कर, जब तक कि वो इज़ा नहीं देता, जब तक वो हदस नहीं करता, यानी तब तक फरिश्ते भी कहते रहते हैं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1507। इस सनद से भी मज़कूरा रिवायत आई है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1508। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फरिश्ते तुम में से हर एक के लिए दुआएं खैर करते रहते हैं जब तक वो अपनी नमाज की जगह बैठा रहता है, कहते हैं या अल्लाह इसको बख्श दे, या अल्लाह इस पर रहम कर, जब तक वो गूज नहीं मारता, और तुम में से हर एक नमाज में है जब तक कि नमाज उसको रोक रही है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1509। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक आदमी नमाज का मुंतजिर अपनी जगह पर बैठा रहता है तब तक वो नमाज ही में है, और फरिश्ते उसके लिए कहते हैं या अल्लाह इसको बख्श और इस पर रहम कर, यहाँ तक कि वो चला जाए या हदस करे। रावी कहता है कि मैंने पूछा हदस क्या है, तो कहा फुसकी छोड़े या गूज मारे।
صحیح مسلم حدیث نمبر 1510 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی نماز میں جب تک نماز اس کو روک رہی ہے نہیں روکتی اس کو گھر جانے سے مگر نماز۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1511 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک تم میں سے نماز میں ہے جب تک نماز کا منتظر ہے، جب تک اس نے گوز نہیں کیا فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں، یا اللہ اس کو بخش، یا اللہ اس پر رحم فرما۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1512 اس سند سے بھی مذکورہ حدیث مروی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1513 ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا گھر مسجد سے زیادہ دور ہے اس کا ثواب بھی اتنا ہی زیادہ ہے، اور جو نماز کا منتظر ہے کہ امام کے ساتھ پڑھے گا اس کا ثواب بھی اس شخص سے زیادہ ہے کہ پڑھ لی اور سو رہا۔ اور ابو قریب کی روایت میں یہ لفظ حتیٰ یصلیہا مع الامام فی جماعہ، اور مطلب دونوں کا ایک ہی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1514 ابی بن کعب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ایک شخص تھا کہ اس کے مکان سے زیادہ کسی کا مکان مسجد سے دور نہ تھا اور کبھی کوئی جماعت اس کی نہ جاتی، تو اس سے کہا گیا یا میں نے کہا تم اگر ایک گدھا خرید لو کہ اس پر سوار ہو کر آیا کرو، اندھیری اور دھوپ میں تو اچھا ہو۔ اس نے کہا میں یہ نہیں چاہتا کہ میرا گھر مسجد کے بازو میں ہو، اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے قدم مسجد کی طرف لکھے جائیں اور میرا لوٹنا بھی۔ جب میں گھر کو لوٹوں تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ان سب کا ثواب تمہارے لیے اکٹھا کیا ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1515 اس سند سے بھی مذکورہ روایت آئی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1516 ابی بن کعب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ انصار میں سے ایک شخص تھے کہ ان کا گھر مدینہ کے سب گھروں میں مسجد سے دور تھا اور ان کی کوئی جماعت جانے نہ پاتی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، تو ہم لوگوں کو ان پر ترس آیا اور میں نے ان سے کہا کہ کاش تم ایک گدھا خرید لو کہ تمہیں گرمی سے اور راہ کے کیڑے مکوڑوں سے بچائے۔ انہوں نے کہا سنو، قسم ہے اللہ کی کہ میں نہیں جانتا کہ میرا گھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے متصل ہو، اور مجھ پر اس کی یہ بات بہت بار اور گراں گزری اور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ کو خبر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہ کہا جو مجھ سے کہا تھا اور ذکر کیا کہ میں اپنے قدموں کا اجر چاہتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک تم کو اجر ہے جس کے تم امیدوار ہو۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1517 اس سند سے بھی مذکورہ روایت آئی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1518 ابو الزبیر نے جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے سنا کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے لوگوں کے گھر مسجد سے دور تھے تو ہم نے چاہا کہ بیچ ڈالیں اور مسجد کے قریب آ رہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو روکا اور فرمایا تمہارے لیے ہر قدم پر ایک درجہ ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1519 جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے کہا کچھ جگہ مسجد کے گرد خالی ہوئی ہیں تو بنو سلمہ کے قبیلہ والوں نے چاہا کہ مسجد کے پاس اٹھائیں، اور یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری خبر ہم کو پہنچی ہے کہ تم چاہتے ہو کہ مسجد کے قریب آ رہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہاں اے اللہ کے رسول، ہم نے چاہا تو ہے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے بنی سلمہ، تم اپنے ہی گھروں میں رہو، تمہارے قدم لکھے جاتے ہیں، یعنی تاکہ ان کا ثواب ملے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1520 جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بنو سلمہ نے چاہا کہ مسجد کے قریب آ جائیں اور کچھ گتے خالی تھے، تو یہ خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے بنی سلمہ، اپنے ہی گھروں میں رہو، تمہارے قدم لکھے جاتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم اس فرمانے سے ایسے خوش ہوئے کہ وہاں سے اٹھانے سے اتنی خوشی نہ ہوتی۔